बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आखिरकार वो नाम आ चुका है जिसका बेसब्री से तमाम नाज़रीन को इंतज़ार था। आज़ाद कश्मीर 2021 का वज़ीर-ए-आज़म जो है वो कौन बनेगा। आज नाज़रीन वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की ज़ेर सदारत एक इम्पॉर्टेंट इजलास जो है वो हुआ है। ये जो इजलास था, अव्वल तो ये जो मखसूस नशिस्तें थी जो कि 2 तारीख़ को मखसूस नशिस्तों पर उम्मीदवारों को इलेक्ट जो है वो किया जाना था, इस हवाले से था। लेकिन हमारे सोर्सेज़ की जानिब से कुछ अहम इत्तलात जो है वो आई हैं कि इसी इजलास में वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर के हवाले से भी जो नाम है वो फ़ाइनल हो चुके हैं। बस उसकी जो अनाउंसमेंट है वो बाकी रह चुकी है। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर कौन बनेगा, सदर आज़ाद कश्मीर कौन होगा, इसके अलावा स्पीकर आज़ाद कश्मीर कौन होगा, इस हवाले से अहम डिटेल्स हैं जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले तो नाज़रीन मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो कुछ नाम थे जिनमें सरदार तनवीर इलियास, बैरिस्टर सुल्तान महमूद, ख्वाजा फारूक या अजहर सादिक जो है, ये वो नाम थे जो गर्दिश कर रहे थे और इनमें से किसी को वज़ीर-ए-आज़म जो है वो होना था और बड़ा टफ मुकाबला था। आपस में भी ये जो उम्मीदवार हैं, ख़ास तौर पर बैरिस्टर सुल्तान महमूद और तनवीर इलियास, इन दोनों की जो मुखालफत थी आपस में, जिसके बाद जो है ये दोनों जो ग्रुप्स थे मुतहरिक भी हुए कि ये ख़ुद को जो है वो वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब करवा सकें। बहरहाल कुरा जो है वो सरदार तनवीर इलियास के नाम का जो है वो निकला है और अभी तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक सरदार तनवीर इलियास का नाम जो है वो वज़ीर-ए-आज़म के लिए जो है वो फ़ाइनल हुआ है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद हैं वो बड़े सीनियर रहनुमा भी हैं और PTI के सदर भी हैं, आज़ाद कश्मीर के बड़े अरसे से PTI के साथ हैं और वो तब से PTI के साथ हैं जब आज़ाद कश्मीर में PTI की जो है वो कोई जड़ मौजूद नहीं थी। उन्हें जो है वो सदर के ओहदे की पहले ऑफ़र भी की गई और अब जो है वो उन्हें राज़ी कर लिया गया है। तो बैरिस्टर साहब जो हैं उनको बतौर सदर जो है वो अब आएंगे और उसके लिए ऑब्वियसली उन्हें जो है वो अपनी नशिस्त छोड़नी पड़ेगी और उसके बाद जो है वो सदर बनेंगे और वो जो उनकी नशिस्त होगी उस पर उनके बेटे जो हैं वो इलेक्शन लड़ेंगे और इलेक्शन जीतने के बाद उन्हें भी कोई अहम वजारत जो है वो दी जाएगी। जबकि स्पीकर के लिए जो ख्वाजा फारूक साहब हैं उनका नाम आया है। ख्वाजा फारूक वो भी बड़े सीनियर रहनुमा हैं, कश्मीर में बुज़ुर्ग रहनुमा हैं, उन्हें जो है वो स्पीकर के तौर पर सामने जो है वो लाया गया है। तो सरदार तनवीर इलियास जो हैं वो आखिरकार उनका नाम जो है वो सामने आया है वज़ीर-ए-आज़म के लिए और इसकी जो बाकायदा अनाउंसमेंट है वो अभी तो नहीं हुई, लेकिन इसकी अनाउंसमेंट जो है वो कल शाम के वक्त की जाएगी और उसकी भी एक बहुत बड़ी रीज़न है और उसकी जो रीज़न है वो ये है कि कल जो है 2 तारीख़ को 2 अगस्त को मखसूस नशिस्तों के ऊपर इंतखाबात होने हैं। मखसूस नशिस्तों से पहले किसी का नाम अनाउंस करके कोई गड़बड़ पैदा ना हो, जिसकी वजह से ये कहा जा रहा है कि जब इंतखाबात मखसूस नशिस्तों पर हो जाएंगे, इलेक्शन मेंबरान जो है वो इलेक्ट हो जाएंगे, फिर उसके बाद जो है ये नाम जो है वो अनाउंस कर दिया जाएगा वज़ीर-ए-आज़म के लिए और 3 तारीख़ को जो बाकायदा इजलास भी तलब किया गया है सदर की जानिब से, तो उसमें जो है वो स्पीकर का इंतखाब भी होगा और फिर उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म के लिए भी जो है वो वोटिंग का अमल वहीं पर किया जाएगा। अब यहाँ पर नाज़रीन मुख्तलिफ मीटिंग्स भी होती रहीं। सरदार तनवीर इलियास और बैरिस्टर सुल्तान महमूद जो हैं वो दोनों इमरान खान साहब से मिलते भी रहे और दोनों से जब मीडिया से दोनों ने गुफ्तगू की तो जब उनसे ये पूछा जाता रहा कि वो क्या एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे, तो दोनों की जानिब से ये कहा जाता रहा है कि ऑब्वियसली जो फ़ैसला है वो पार्टी के चेयरमैन यानी कि इमरान खान साहब वो करेंगे और जो उनका फ़ैसला होगा वो काबिल कबूल होगा। लेकिन जब उनसे डायरेक्ट क्वेश्चन किया जाता रहा कि अगर आपके मुखालिफ उम्मीदवार को वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर नामज़द कर दिया जाता है तो क्या आप उन्हें वोट देंगे, तो इसका जवाब जो है वो थोड़ा सा घुमा फिरा कर वो देते रहे और कहते रहे कि चेयरमैन साहब ने जिसका नाम जो है वो लिया ऑब्वियसली वही जो है वो वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होगा और बिल आखिर घुमा फिरा के उन्होंने ये बात की कि जिसे इमरान खान साहब नामज़द करेंगे उसे जो है वो भी वोट देंगे और इस वक्त किसी तरह से भी कोई मुखालफत जो है वो नहीं है और ये तमाम चीज़ें जो है वो सरदार तनवीर इलियास जो हैं उनकी जानिब से कही गई हैं। बहरहाल
جو بیرسٹر سلطان محمود ہیں ان کی جانب سے بھی اسی طرح سے ہی میڈیا ٹاکس کے دوران بھی باتیں کی گئیں کہ کوئی اختلاف نہیں ہے اور فیصلہ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو ہوگا وہی فائنل جو ہے وہ کیا جائے گا۔ انیشل جو اطلاعات تھیں کہ ان دونوں کے درمیان اختلاف کی وجہ سے جو تیسرا بندہ تھا اسے وزیر اعظم بنایا جانا تھا، یعنی کہ اظہر صادق کا یا خواجہ فاروق صاحب کا اس میں نام آ رہا تھا، لیکن ابھی تک جو اطلاعات سامنے آئی ہیں اس کے مطابق وزیر اعظم جو ہے، جو ہمارے سورسز کی جانب سے دعویٰ کیا گیا ہے، تو وزیر اعظم جو ہے وہ سردار تنویر الیاس کو بنایا جا رہا ہے۔ لیکن ناظرین یہاں پر ایک اہم بات جو ہے وہ مد نظر رکھنے والی ہے، کیونکہ ابھی تک وزیر اعظم کا نام اناؤنس جو ہے وہ نہیں ہوا۔ تو اگر آپ کے پی کے کی حالت دیکھیں یا آپ دیکھیں پنجاب میں دیکھیں تو یہاں پر بھی جب وزیر اعلیٰ کا اناؤنسمنٹ جو ہے وہ ہونی تھی تو عمران خان صاحب کی جانب سے ایک بڑا سرپرائز جو ہے وہ یہاں پر دیا گیا ہے۔ تو یہاں پر بھی اینڈ ٹائم پر جو فیصلہ ہے وہ عمران خان صاحب کے ہی ہاتھ میں، اور اناؤنسمنٹ بھی جو ہے وہ انہی کی جانب سے ہی کی جانی ہے۔ تو باقاعدہ اناؤنسمنٹ تو اس کی نہیں ہوئی، لیکن اوبویسلی سورسز کی جانب سے یہ دعوے سامنے آئے ہیں، جس کی وجہ سے میں یہ نام لے رہا ہوں سردار تنویر الیاس کا۔ لیکن حتمی تو ظاہر سی بات ہے جب عمران خان صاحب کی جانب سے بتایا جائے گا، اس کے بعد جو ایک نام ہے وہ سامنے آئے گا، اور اس میں ایک بڑا سرپرائز جو ہے وہ بھی مل سکتا ہے، کیونکہ جو ایک تھوڑی سی ہسٹری بھی رہی ہے کے پی اور پنجاب کو اگر ہم دیکھیں تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ ہمیشہ سرپرائز بھی جو ہے وہ دیتے رہے ہیں، تو اوبویسلی سرپرائز بھی ہو سکتا ہے، لیکن ابھی تک کی جو معلومات ہیں وہ اسی طرف ہی جو ہے وہ آ رہی ہیں۔ بہرحال بہت سارے لوگ تقریباً ان دنوں کے اندر، خاص طور پر ان 3-4 دنوں میں تقریباً ہر ایم ایل اے جو ہے جو کہ کشمیر سے پی ٹی آئی کی جانب سے وہ جیتا تھا وہی وزیر اعظم کا امیدوار جو ہے وہ بن چکا ہوا تھا، اور بہت سارے لوگ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ملے، جن میں خواجہ فاروق اور اظہر صادق کا نام، ایون کہ انوار الحق کا نام جو ہے وہ ٹاپ پہ جو ہے وہ آتا رہا، لیکن ایٹ دا اینڈ اظہر صادق جو تھے ان کو جو ہے وہ فیورٹ قرار دیا جاتا رہا۔ لیکن اب جو ہے وہ اطلاعات آئی ہیں کہ سردار تنویر الیاس جو ہیں انہیں وزیر اعظم جو ہے وہ بنایا جائے گا۔ دوسری طرف ناظرین صورتحال تھوڑی سی اس طرح سے بھی مشکل ہو سکتی ہے کہ بیرسٹر سلطان محمود جو کہ شروع میں نہیں مان رہے تھے، اب جو ہے وہ کس طرح سے مان گئے، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ وہ صدر کی نشست پر کس طرح سے اب مان گئے، کیا واقعی انہیں جو ہے وہ وزیر اعظم کا عہدہ جو ہے وہ اس کے اوپر چونکہ وہ ڈٹے ہوئے تھے، تو ایک اس کے علاوہ بھی کیا انہیں جو ہے وہ کچھ آفر دی گئی کہ آپ جو ہے وہ سائڈ پہ ہو جائیں تاکہ سردار تنویر الیاس کو وزیر اعظم جو ہے وہ بنایا جا سکے۔ بہرحال اب جو ہے وہ صدر پہ ان کے حوالے سے ایک آفر بھی ان کو تھی کہ وہ صدر بن جائے اور ان کے بیٹے کو جو ہے وہ لے آیا جائے اسمبلی میں، اور پھر اس کے بعد وزیر جو ہیں وہ بن جائیں۔ تو بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی اطلاعات ہوتی ہیں، فائنل نام جو اناؤنسمنٹ ہوگی اس حوالے سے بھی آپ کو جو ہے وہ ڈیٹیل سے ہم آگاہ کرتے رہیں گے کہ فائنل نام کس کا اناؤنس ہوتا ہے۔ بہرحال ابھی کی اطلاعات کے مطابق جو سورسز دعویٰ کر رہے ہیں وہ سردار تنویر الیاس صاحب کا جو ہے وہ نام لے رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں اس حوالے سے مزید کیا ڈیٹیلز جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ فیورٹ کون ہے اور آپ کے مطابق کس کو جو ہے وہ وزیر اعظم بننا چاہیے۔ اپنی رائے کا اظہار آپ کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ مزید جو بھی ڈیٹیلز ہوتی ہیں ناظرین اس حوالے سے بھی ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ آج کی ویلاگ میں اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔